नमक इंसानी खुराक का कदीम और अहम जुज़्व है। पाकिस्तान में 10 अरब टन नमक के ज़खायर हैं। पाकिस्तान में दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नमक की कान वाक़ है, जो ख्योड़ा ज़िला जेहलम में है। इस कान में 1 अरब टन नमक है, जो हमारी 350 सालों की ज़रूरियात के लिए काफ़ी है। इस कान से निकाला जाने वाला गुलाबी और सुर्ख नमक आम नमक के मुकाबले 10 गुना महंगा फ़रोख्त होता है। पाकिस्तान से निकाले जाने वाला नमक खाम हालत में इंडिया या चाइना भेज दिया जाता था, जहां इसे प्रोसेस और अच्छी पैकिंग के बाद 100 गुना महंगा बेचा जाता और ऊपर लिखा भी मेड इन इंडिया या मेड इन चाइना जाता, जो उनका नहीं, हमारी गुज़िश्ता हुकूमतों का कसूर है। वैसे पाकिस्तान में जिस कान से सबसे ज़्यादा नमक निकाला जाता है वो वर्षा ज़िला खुशाब में वाक़ है, जिसकी मौजूदा पैदावार 7 लाख टन सालाना से ज़ायद है, यानी ख्योड़ा की कान से 2 गुना ज़्यादा। नमक खुराक के साथ साथ 14,000 से ज़ायद अशिया में इस्तेमाल होता है। दुनिया में सालाना 35.5 करोड़ टन नमक हासिल किया जाता है और इसकी सालाना तिजारत 14 अरब डॉलर्स की है। दुनिया को सालाना 27 करोड़ टन आला क्वालिटी का नमक दरकार है। सिर्फ चाइना को ही सालाना 1 करोड़ टन आला क्वालिटी का नमक दरकार है और पाकिस्तान चाइना की ये डिमांड बआसानी पूरी कर सकता है। अगर हम ये डिमांड पूरी कर दें तो सालाना 18 करोड़ डॉलर्स यानी 27 अरब रुपए कमा सकते हैं। इसके अलावा हम सॉल्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी बनाकर अपनी नमक की एक्सपोर्ट्स में बआसानी 50 अरब रुपए का इजाफा और 50,000 नई नौकरियां पैदा कर सकते हैं। और अगर हम नमक से बनने वाले 50 से ज़ायद केमिकल्स पर भी तवज्जो दें तो अपनी एक्सपोर्ट्स में 100 अरब रुपए का इजाफा और 1 लाख नई नौकरियां दे सकते हैं। ये सब कैसे मुमकिन है, आइए जानते हैं। 2019 में सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चली, जिसके मुताबिक पाकिस्तान एक पुराने मुआहदे के तहत इंडिया को सिर्फ 29 पैसे फी किलो के हिसाब से नमक फरोख्त कर रहा है और मुतालबा किया गया कि इंडिया को सस्ते नमक की फरोख्त बंद की जाए। इस मुतालबे पर सेनेट ऑफ पाकिस्तान ने ब्रीफिंग ली तो हकीकत कुछ और ही निकली। पाकिस्तान का इंडिया को सस्ता नमक फरोख्त करने का कोई मुआहदा नहीं और पाकिस्तान 7 रुपये फी किलो के हिसाब से नमक इंडिया को एक्सपोर्ट करता था, जबकि इंडिया दुनिया में सबसे बड़ा नमक एक्सपोर्टर भी है, लेकिन इसका अपना नमक घटिया क्वालिटी के होने के सबब सिर्फ 2 रुपये 70 पैसे किलो में एक्सपोर्ट होता है, जबकि पाकिस्तानी नमक 26 रुपये किलो में एक्सपोर्ट होता है, यानी इंडिया से तकरीबन 10 गुना महंगा। दुनिया में सबसे महंगा नमक चूंकि गुलाबी नमक है और वो 10 गुना महंगा होता है, इसी वजह से इसे लग्जरी साल्ट भी कहा जाता है। यह नमक पाकिस्तान में कसरत से पाया जाता है। गुलाबी नमक में 84 अक़साम के अज्जा पाए जाते हैं जो इंसानी जिस्म के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। और अगर इस नमक से मुख्तलिफ अशिया बनाई जाएं, जैसे फेस वॉश, स्क्रब वगैरह, तो इसकी कीमत में 50 गुना तक इजाफा किया जा सकता है। पाकिस्तान से 7 रुपये में इंपोर्ट किया जाने वाला गुलाबी नमक इंडिया प्रोसेस करके और अच्छी पैकिंग के साथ हिमालयन सॉल्ट के नाम पर दुनिया भर में तकरीबन 2000 रुपये किलो तक बेचा करता था, यानी 250 गुना मुनाफा। इसमें हमारी ही हिमाकत थी और यही कुछ हमारे साथ चाइना भी करता रहा। अगस्त 2019 में पाकिस्तान ने इंडिया को नमक की एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगा दी और ये अब तक जारी है। हम अपना नमक अब खुद बेचते हैं। इस चीज़ को रोकने का बैनुल अक़वामी वाहिद हल जियोग्राफिकल इंडिकेशन लॉ है, जिसे वफाकी हुकूमत ने पार्लियामेंट से मंजूर करवाना था और उस पर किसी गुज़िश्ता हुकूमत ने तवज्जो नहीं दी, ना तो परवेज़ मुशर्रफ ने, ना नवाज शरीफ और ना ही जरदारी ने। इस कानून के तहत कोई भी मुल्क अपनी सौगात या मसनूआत रजिस्टर्ड करवा कर दुनिया भर में महंगे दामों फरोख्त कर सकता है और किसी और को उसका नाम इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं। इंडिया ने यह कानून 1991 में मंजूर किया, जबकि हमने ये कानून मार्च 2020 में मंजूर किया, यानी 29 साल बाद। इस दौरान इंडिया समेत दूसरे मुमालिक हमारी मसनूआत को अपना बताकर दुनिया भर में फरोख्त करते रहे, जैसे पाकिस्तानी बासमती चावल, सरगोदा का किन्नो, सिंधी अजरक, मुल्तानी सोहन हलवा और पिशावरी चप्पल वगैरह। इस कानून की मंजूरी के बाद अब कोई दूसरा मुल्क पाकिस्तान की सौगातों और मसनूआत को
کاپی کر کے اپنے نام سے نہیں بیچ سکے گا، جس میں ہمارا نمک بھی شامل ہے۔ ہماری کھیوڑا کی کان 19 منزلوں پر محیط ہے، جن میں سے 11 منزلیں زیر زمین ہیں۔ اس کان سے سالانہ 3,82,000 ٹن نمک نکالا جاتا ہے۔ اس کان سے نکالے جانے والا نمک 99% تک خالص ہوتا ہے، جبکہ سمندر سے حاصل کیے جانے والا نمک پانی میں موجود آلودگی کی وجہ سے آلودہ ہوتا ہے، جسے لمبے پروسیس کے بعد صاف کیا جاتا ہے، اور اس کا منرل کانٹینٹ بھی کم ہوتا ہے۔ کھیوڑا کی کان میں سالانہ 2.5 لاکھ سے زائد سیاح بھی آتے ہیں۔ اس علاقے میں نمک سکندر یونانی کے گھوڑوں کی وجہ سے دریافت ہوا۔ 320 قبل مسیح کے قریب جب سکندر اس علاقے سے گزر رہا تھا تو اس کے گھوڑوں نے چٹانوں کو چاٹنا شروع کر دیا، جو بعد میں نمک کی چٹانیں ثابت ہوئیں۔ اس کان سے کان کنی کا باقاعدہ آغاز 1872 میں انگریزوں نے شروع کیا۔ کھانے والے نمک کی دنیا میں ڈیمانڈ کم ہے، جبکہ کیمیکلز، کاسمیٹکس اور کلیننگ انڈسٹری میں اس کی بہت مانگ ہے۔ پاکستان میں کھیوڑا کے علاوہ 5 دیگر کانوں سے بھی نمک پیدا کیا جا رہا ہے۔ گلابی نمک کھیوڑا، کالا باغ اور ورشا کی کانوں سے نکلتا ہے۔ دنیا میں پیدا ہونے والا صرف 6% نمک خوراک میں استعمال ہوتا ہے، جبکہ 6% زراعت، 8% سڑکوں پر برف ہٹانے، 12% پانی صاف کرنے اور 68% صنعتوں میں استعمال ہوتا ہے۔ نمک تیل و گیس کے لیے کی جانے والی ڈرلنگز میں کثرت سے استعمال ہوتا ہے۔ نمک پلپ، پیپر، کپڑے، چمڑے، شیشے، پلاسٹک، ٹائر، صابن، سرف، سٹیل، ایلومینیم، پلاسٹک، بلیچ، برتن سازی، پینٹ، پالش بنانے سمیت تقریباً ہر صنعت میں استعمال ہوتا ہے۔ نمک 50 سے زائد کیمیکلز بنانے میں بھی استعمال ہوتا ہے، جس کی ایک مثال سلفیورک ایسڈ ہے، جس کی سالانہ تجارت $10 ارب سے زائد ہے، اور اس تیزاب کا زیادہ استعمال کسی ملک میں صنعت کی ترقی کی نشاندہی کرتا ہے۔ ہم اس صنعت میں آگے بڑھ کر خوب زر مبادلہ کما سکتے ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ نمک چائنا بناتا ہے، جو 6 کروڑ 80 لاکھ ٹن ہے۔ اس کے بعد امریکہ، اور تیسرے نمبر پر 2 کروڑ 90 لاکھ ٹن کے ساتھ انڈیا آتے ہیں۔ انڈیا زمانہ قدیم سے نمک سازی میں آگے رہا ہے۔ انگریزوں نے انڈیا میں نمک کی پیداوار کم رکھنے اور برطانیہ سے امپورٹ بڑھانے کے لیے 1882 میں انڈیا سالٹ ایکٹ نافذ کیا، جس کے بعد مقامی سطح پر سمندر سے نمک بنانے پر پابندی لگا دی گئی، اور نمک بنانے پر $1.4 آنے فی من ٹیکس لگا دیا گیا، تاکہ برطانوی تاجروں کو فائدہ دیا جا سکے اور مقامی تاجروں کو روکا جا سکے، جس کے خلاف گاندھی جی کو مارچ کرنا پڑا۔ سن 1900 میں انڈیا دنیا بھر میں سب سے بڑا نمک پیدا کرنے والا ملک تھا، جس نے 10,21,426 ٹن نمک پیدا کیا۔ اسی طرح انگریزوں نے 1932-33 میں نمک پر ٹیکس سے 10 کروڑ روپے وصول کیے۔ یاد رہے، یہ اس زمانے میں بہت بڑی رقم تھی، اور اس وقت انڈیا اور پاکستان ایک ملک تھے، اس لیے اس نمک پیدا کرنے میں پاکستان کا بڑا حصہ تھا۔ نمک ہمارے جسم میں بجلی کا نظام چلائے رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے، لیکن انسان کو روزانہ صرف 5 گرام نمک استعمال کرنا چاہیے۔ اس کا زیادہ استعمال دل کے امراض اور ذہنی تناؤ بڑھانے کا سبب بنتا ہے۔ ڈاکٹروں کا مشورہ ہے کہ نمک ہمیشہ سالن میں پکا کر کھائیں، کبھی سالن پر چھڑک کر نہ کھائیں، کیونکہ اس طرح یہ حل نہیں ہوتا اور نقصان پہنچاتا ہے۔ انسان گزشتہ 6000 سال سے نمک کو گوشت سمیت دیگر اشیاء محفوظ کرنے کے لیے استعمال کرتا چلا آیا ہے۔ نمک مذہبی رسومات کے لیے بھی استعمال ہوتا تھا۔ نمک افریقہ میں کرنسی کی جگہ استعمال ہوتا تھا، جہاں آپ نمک دے کر دیگر اشیاء خرید سکتے تھے۔ یہ اتنی قیمتی چیز تھی کہ نمک پر ملکوں کے درمیان جنگیں بھی ہوئیں، جن میں مشہور زمانہ 1482 سے 1484 تک جاری رہنے والی وار آف فرارا تھی، جو وینس اور جینوا کے درمیان ہوئی اور وینس جیت گیا۔ 1 لیٹر سمندری پانی میں 35 گرام نمک ہوتا ہے، یعنی 3.5% نمک۔ سمندر کے پانی کو سکھا کر نمک بنایا جاتا ہے۔ لفظ سیلری کا منبع بھی سالٹ سے ہے۔ انگلش لفظ سیلری یعنی تنخواہ کا منبع بھی سالٹ ہے۔ اس زمانے میں تنخواہ نمک کی صورت میں ادا کی جاتی تھی، اور پھر لمبے عرصے تک رومی مزدوروں کو سالٹ الاؤنس بھی ملتا رہا۔ لفظ سلاد بھی اسی سے نکلا ہے، جس کا مطلب
سالٹڈ ویجیٹیبلز لیوز تھا۔